बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। जवाद जंजुआ के यूट्यूब चैनल पे मोहम्मद जवाद हैदर एक और नई और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ आपके सामने हाज़िर है। कतरा कतरा बरसी मगर फिर भी, कतरा कतरा बरसी मगर फिर भी, ज़ख़म गहरे लगा गई बारिश। कभी अर्श पर कभी फर्श पर, कभी तेरे दर कभी दर बदर। कभी अर्श पर कभी फर्श पर, कभी तेरे दर कभी दर बदर। ए गम आशिकी तेरा शुक्रिया, मैं कहाँ कहाँ से गुज़र गया। फातिमा, ये क्या कर रहे हो? फातिमा, पापा आए हैं? किधर है पापा? फातिमा, ये देखो। फातिमा, अरे ये क्या कर रहे हो आप? वो पानी निकाल रहा हूँ। क्यों? वो वैसे निकाल रहा हूँ। आज बारिश हुई है? हाँ जी। कितनी तेज हुई है? ये बहुत थोड़ी थोड़ी बस हुई है, इतनी ज्यादा भी नहीं। अच्छा चलो ठीक है, काम करना चाहिए। हाँ जी। फातिमा पारी करो इधर। फातिमा पारी करो इधर। एक और इस साइड पे करो, इस साइड पे। हाँ अच्छा। हमने तकरीबन 4 से 5 लोगों ने तकरीबन 2.5 एकड़ ज़मीन खुद ही उसकी क्रॉपिंग की है, खुद ही इसकी पैकिंग की है और ख़ुद की उसकी थ्रेशरिंग की है। और उसके बाद ख़ुद ही हमने उसका जो भूसा होता है जिसको तूड़ी कहते हैं, वही हम उठा के हमने ना स्टोर की है। तो बड़ा स्ट्रगल और हिम्मत वाला काम था क्योंकि गर्मी भी काफ़ी तेज़ थी। और लास्ट टाइम जो हमने रात को काम किया था, तकरीबन हम 9 बजे निकले थे काम के लिए और तकरीबन सहरी का टाइम हो चुका था, तकरीबन 3 बजे का टाइम हो गया था। तो उसके बाद हमने सहरी की, सहरी करने के बाद हमने नमाज़ फ़जर अदा की। तो पंजाब की यही मसरूफियात हैं, ये रमज़ान और जिस तरह रेगुलर रूटीन में काम होता है उस किस्म की वर्किंग नहीं है। तो गंदम का सीज़न है तो ख़ुद ही लोग ज़्यादातर कोशिश करते हैं कि अपना जितने भी काम है ख़ुद ही सर अंजाम दिए जाएँ। तो बड़ा हिम्मत और स्ट्रगल वाला काम होता है गंदम का, क्योंकि इसमें 3 से 4 प्रोसेस होता है, उसको कंप्लीट करना होता है, जिसके बाद तमाम काम ख़त्म होता है। तो आज रमज़ान शरीफ का 8वां रोज़ा है, तो रोज़ा रखा हुआ है। बारिश से तकरीबन रात को मौसम काफ़ी ख़राब हो चुका था, काफ़ी तूफ़ान आया था। तो उसके बाद अभी सुबह बारिश का हल्की हल्की बारिश होना शुरू हुई है। तो अभी मौसम में तकरीबन अभी 3 बजे का टाइम हो चुका है। तो 2 बजे बारिश काफ़ी तेज़ हो चुकी थी, तो काफ़ी गहरे सारे बादल आए थे। वैसे महसूस हो रहा था कि काफ़ी सारी बारिश होगी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि फसलें भी बिल्कुल तैयार है गंदम की, लोग तकरीबन रेडी हैं गंदम निकालने के लिए। तो चलिए जा दफ़ा हो जाए। मक्खी बहुत ज़्यादा, इधर किसी और जगह मूव होना पड़ेगा। ये तकरीबन धूप निकल चुकी है और मौसम तकरीबन साफ़ हो चुका है। और बारिश का मौसम है और फूल भी खिलमिला उठे हैं और बड़ा खूबसूरत फूल लग रहे हैं। बारिश की वजह से हर चीज़ तरोताज़ा हो जाती है, फ्रेश हो जाती है।
بڑا دلکش اور زبردست سین ہے. بال میں کٹوا کے آیا ہوں ابھی، تو انشاءاللہ ابھی تھوڑا سا کام کرنے کے بعد جو حویلی کا جو کام رہ گیا تھا اس کو کمپلیٹ کرنے کے بعد انشاءاللہ ابھی نیکسٹ اس کے بعد عصر کی نماز کا ٹائم ہونے والا ہے، اور روزہ افطار ہونے میں ابھی تقریباً 2.5 گھنٹے باقی ہیں. تقریباً 2 گھنٹے 2 ہارس کے قریب ٹائم ریمیننگ ہے روزہ افطار ہونے میں. تو ابھی تھوڑا سا حویلی کا کام کاج کرنے کے بعد اس کے بعد انشاءاللہ آگے موو ہوتے ہیں. یہ میں نے جو بھنڈیاں لگائی تھی وہ تقریباً نکل چکی ہیں. اس لائن میں تقریباً 10 سے 12 جو پودے ہیں نکل چکے ہیں، اور اس سائڈ پہ یہی سین ہے. یہ دیکھیں، فضا کو لگ گئی شاید تیرے آنے کی خبر، فضا کو لگ گئی شاید تیرے آنے کی خبر، ہمارے شہر میں اترا ہے کمال کا موسم. اب ابھی سے تقریباً 2 سے 3 گھنٹے پہلے بہت تیز بارش ہوئی ہے اور موسم بڑا زبردست اور کمال کا ہو گیا ہے. آج رمضان شریف کا 10واں روزہ ہے اور ہم افطاری کے سلسلے میں جا رہے ہیں شاپنگ مال. تو انشاءاللہ ادھر ہم شاپنگ کریں گے. گجرانوالہ سٹی جا رہے ہیں ہم، ادھر سے ہم شاپنگ کریں گے. اور میرے ساتھ کون جا رہا ہے؟ علی. جی ہم کدھر جا رہے ہیں؟ ہم گجرانوالہ جا رہے ہیں. ٹھیک. علی ہم کیا کرنے کے لیے جا رہے ہیں؟ شاپنگ کرنے کے لیے. علی آج ہم نے کون سی شاپنگ کرنی ہے؟ سبزی، دال، چاول، آٹا، یہ سب کچھ کرنی ہے. آج ہم نے یہ ساری چیزیں پرچیز کرنی ہے اور گجرانوالہ سٹی ہم جا رہے ہیں، اور ادھر سے تقریباً 14-15 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے. تو انشاءاللہ ہم جانے لگے ہیں اور علی میرے ساتھ ہے انشاءاللہ. باقی ہم جاتے ہوئے. ملنا اور بچھڑنا زندگی کا حصہ ہے، ملنا اور بچھڑنا زندگی کا حصہ ہے، مگر بچھڑنے کے بعد ملنا زندگی کی نئی امید کہلاتا ہے. بچھڑنے کے بعد ملنا زندگی کی نئی امید کہلاتا ہے. فاصلہ کبھی بھی رشتے کو ختم نہیں کرتا، فاصلہ کبھی بھی رشتے کو ختم نہیں کرتا، اور وقت کسی بھی نئے رشتے کی تخلیق نہیں کرتا. اگر جذبات سچے ہوں تو، اگر جذبات سچے ہوں تو رشتے ہمیشہ قائم رہتے ہیں. جن کے پاس سکے تھے، جن کے پاس سکے تھے وہ بھیگتے رہے بارش میں بڑے مزے سے. جن کے پاس سکے تھے وہ بھیگتے رہے بارش میں بڑے مزے سے. اور جن کے پاس نوٹ تھے، اور جن کے پاس نوٹ تھے وہ چھت کی تلاش میں رہ گئے. یہ شب وصل کی ہے حجاب اس قدر کیوں، ذرا رخ سے آنچل اٹھا کر تو دیکھو، جفانے بہت کی بہت ظلم ڈھارے، جفانے بہت کی بہت ظلم ڈھارے، جفانے بہت کی بہت ظلم ڈھارے، کبھی ایک نگاہ ہے. Get low when the whistle go. Get low when the whistle go. Get low when the whistle go. Get low when the whistle go.